हमारे साथ कामरान मुर्तज़ा साहब मौजूद हैं, सेनेटर हैं, JUIFA से ताल्लुक। थैंक यू वेरी मच कामरान मुर्तज़ा साहब आपके वक्त का। ये सर क्या मामला हुआ, मतलब इसमें ये इट्स अ हार्श वर्ड टू यूज़ हियर कि मतलब जो के हाथ हो गया, कि धोखा हो गया एक्चुअली, मैं तो इसको यूं ही पुट करूंगा। ये बिलावल साहब को पता होगा ये सब कुछ, हाँ, और उसके बावजूद ये वाला मामला कि सदर को अब एतराज़ात याद आ रहे हैं, और फिर अब ये कहाँ पे है इस वक्त एग्जैक्ट सूरत हाल, ज़रा हमें गाइड कीजिएगा। नहीं, मेरा ख्याल है कि बिलावल साहब को नहीं पता होगा। बिलावल से चूँकि इस हवाले से एक दो मीटिंग्स हुई हैं और उसकी बॉडी लैंग्वेज जो ना वो ये कह रही थी कि उसको नहीं पता था। अच्छा। इवन जिस दिन जो लास्ट टाइम उनसे मुलाकात हुई है मौलाना साहब की मेरी प्रेजेंस में, उसमें भी जो है वो बिल्कुल फॉर्म थे कि जी करेंगे ये काम, और ये बता के गए थे कि ये बिल आपका नहीं है, ये हमारा है। आल्दो कि ये सरकार का बिल है और सरकारी बिल की हैसियत से आया है, और जो कैबिनेट ने मंजूर किया था, 3 वज़रा ने भी, जिन्होंने फिर अशरफी साहब की प्रेस कॉन्फ्रेंस करवाई और बाद में वोट भी किया, मगर बहरहाल बिल उनका था और उस मुतालबा हमारा आप कह सकते हैं। बिलावल को शायद नहीं पता था। सर इसको क्या यूं पुट कर सकते हैं इसको कि इस बिल को हुकूमत की हिमायत तो हासिल थी, जिसकी वजह से फिर सदर साहब के थ्रू ये एतराज़ात आए? देखिए, मैं वो कि पार्लियामान में हूँ ना, मगर हुकूमत से बहुत ज़्यादा नज़दीक हूँ। वैसे हुकूमत में जो लोग बैठे हैं वो तो अंगूठा लगाने के लिए शायद बैठे होते हैं, हर ऑफिस में लोग जो भी बैठे हैं, और ये तकलीफ दे बात है। कम से कम मुक़्तदर को जो है वो एहसास दिलवाना चाहिए कि ये चीज़ दुरुस्त है, ये चीज़ दुरुस्त नहीं है, और इस तरह से जो है वो चूँकि वो कंसीड करते जाते हैं तो अल्टीमेटली जो है वो मुक़्तदर का अपना नुकसान हो जाता है। ये मुक़्तदर को जो है वो हुक्म चलाते हुए ये पता नहीं होता कि वो हर वक्त जो है ना वो अक्ल कुल नहीं है। मुमकिन है कि हमसे ज़्यादा अक्ल रखते हों, मगर शायद मुशावरत जो है वो दीवार के साथ भी अच्छी होती है। एक छोटी सी चीज़ सिर्फ ये क्लैरिटी के लिए, मौलाना फजलुर रहमान साहब ये समझते हैं कि ये मदारिस रजिस्ट्रेशन बिल पर ये जिस तरह के एतराज़ात हैं, बल्कि मैं कहूँगा कि जो इसकी दूसरी फॉर्म है इस बिल की, जो आप नहीं चाहते थे कि हो, और जो आपकी बात मानी गई इन फर्स्ट प्लेस कि अच्छा जैसे आप कहते हैं वैसे ये बिल आएगा, वो जो दूसरी फॉर्म है जो चेंज करवाई है, मौलाना साहब का ये ख्याल है कि इसके पीछे आलमी बरादरी है, स्पेशली अमेरिका है, ऐसा ही है सर? मौलाना का ख्याल से पहले सदर साहब ने उसमें लिख दिया। वजीर साहब कहते हैं कि नहीं, ऐसी बात नहीं है। वो फैटअप वगैरह का और इंटरनेशनल उसमें प्रेशर का जिक्र जो है वो अगर आपके पास नहीं है, सदर साहब की वो 13 नवंबर वाली जो असम्बली जो इनिशिएट हुई है, तो अगर नहीं है तो उसका जनरल रोमन 8 देख लीजिएगा, उसमें ये सदर साहब ने कहा है। सदर साहब उनसे पहले मौलाना का ख्याल है ना साथ, मैं तो ये पूछ रहा था। हमारा तो मतलब एक अपना जो है ना, देखिए हमारा अपना एक दीनी एजेंडा होता है। हम किसी को जो है ना किसी हवाले से बात करते हैं उनके खिलाफ या किसी के हक में, मगर इससे पहले तो सदर का अपना ख्याल है, वो मतलब सरकारी तौर पे ये ख्याल जो है आप दोनों का मुश्तरका ख्याल है, मुश्तरका ही हो गया ना फिर। चले वो एक मौलाना का तो है। काबिल एहतराम मुर्तज़ा भाई, पाकिस्तान में जो मदारस से बिल से पहले भी जो दीनी मदरसे हैं, मैं समझता हूँ वो बेहतरीन तरीके से काम कर रहे हैं, और बिल मंजूर ना भी हुआ तो वो खिदमत तो मदारस जो है वो फिर भी करते रहेंगे और कर रहे हैं। आपके जो मुखालफीन हैं वो कहते हैं कि JUI जो है वो मदारस से बिल के हवाले से मजहबी कार्ड इस्तेमाल कर रही है। आपसे ये पूछना ये चाहता हूँ कि अगर बिल मंजूर ना भी हुआ तो मदरसे बंद हो जाएंगे, होगा क्या इस बिल से? जहाँ तक मजहबी कार्ड की बात है, हमने मजहबी कार्ड इस्तेमाल नहीं करते। हम एक मजहबी सियासी जमात है, और मजहबी सियासी जमात के तौर पे हम काम करते हैं मुल्क में और कानून के दायरे में। जो दस्तूर है, तो दस्तूर कहता है मुल्क का, अपने वतन अजीज़ का जो कानून कहता है, उसकी सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन जितनी भी है हम उसके नीचे काम करते हैं। ये तमाम मदारिस जिनकी रजिस्ट्रेशन जो है हम चाहते हैं, ये इस वक्त कहीं पर रजिस्टर नहीं है, यानी जो मर्जी करें इनके बारे में हुकूमत को, या जो जिनके हवाले से जो ये इन्होंने सदर साहब ने एतराज़ात लगा दिए, उनको हमारे हवाले से कोई इल्म नहीं होता। हम खुद कानून के दायरे के अंदर आना चाहते हैं। हम चूँकि आंसरेबल हैं पहले अल्लाह को और उसके बाद कानून को, तो हम अपना हिसाब किताब जो है वो रखना चाहते हैं। आपको पता होना चाहिए कि हमारे मदरसे
کتنے ہیں, کہاں کہاں پہ ہیں, مگر جتنے بھی ہیں, ایون 8 ہیں یا 18 ہیں یا 18,000 ہیں یا 18 لاکھ ہیں, ہم سب کو اپنے قانون کے نیٹ میں لانا چاہتے ہیں. قانون دیکھ لیجئے گا, قانون میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. ہم اپنے آپ کو آڈیٹیبل بنا رہے ہیں. ہمارا محل وقوع آپ کو پتہ ہوگا, ہمارے استادوں کا پتہ ہوگا, ہمارے شاگردوں کا پتہ ہوگا, ہمارے پاس انکم کہاں سے آئی وہ پتہ ہوگا, انکم خرچ کہاں پہ ہوئی. آپ درست کہہ رہے ہیں مرتضیٰ بھائی, میں ایگری ہو گیا آپ کی بات سے. میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس جو ہے میرا خیال ہے 17 دسمبر کی ڈیٹ آ رہی ہے, اور اس اجلاس میں اگر بل جو ہے اس کی منظوری نہ ہوئی یا ہوئی تو یہ ڈیڈ لاک اگر برقرار رہتا ہے تو اس ڈیڈ لاک کو برقرار رہنے میں پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر پھر آپ دمسک قلندر کریں گے یا علیحدہ سے کریں گے؟ اس میں ایسا ہے کہ جو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہے یہ 17 کو نہیں آ رہا. یہ خبر تھی یا لیک کی گئی تھی, مگر یہاں سے ہم نے کہا تھا کہ جس وقت تک مدارس اپنا فیصلہ خود نہ کر لیں, جو کہ 16 اور 17 کو ان کا اجلاس ہے اسلام آباد میں, اس وقت تک آپ اس معاملے میں خامخواہ مداخلت نہ کریں. پھر مشترکہ اجلاس اس وقت ہوتا ہے جب کوئی چیز اسپیکر کو واپس کی گئی ہو, جب اعتراض لگا کے اسپیکر کے پاس آیا ہوا ہے. یہ جو 13 نومبر کو جو صدر نے انیشیٹ کیا ہے, 23ویں دن یہ اعتراض کبھی اسپیکر کے پاس واپس نہیں آئے. اس سے پہلے والے اعتراض, ایک اعتراض تھا وہ کوئی کلمی قسم کا, وہ صدر نے اسپیکر کو بھجوایا تھا. اس کو اسپیکر نے ایڈریس کر دیا تھا, اور ایڈریس کرنے کے بعد ایوان صدر نے اس کو پریس کبھی نہیں کیا. تو یہ دوسرے اعتراض تو کبھی آئے ہی نہیں ہیں اسپیکر آفس میں. تو وہ اسپیکر آفس سے ہم نے خط لکھ کے ان سے وہ لے لیا تھا, ان سے پوچھ لیا تھا کہ آپ کے پاس کیا اعتراض آئے ہیں. ان کا کلمی اعتراض آیا تھا, وہ ہم نے ایڈریس کر دیا. اس کے بعد کوئی چیز ہمارے پاس مرتضیٰ بھائی, ہم نے جو طاہر القادری اور عمران خان کا دھرنا دیکھا تھا, میں نے اور باجوہ صاحب نے دونوں رپورٹ کیا تھا. ہم نے پہلے بھی آپ سے یہ پوچھا, آپ اپنے محاذ پر لڑنے جا رہے ہیں یا پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر اب کوئی دمسک قلندر ہو رہا ہے؟ نہیں, وہ تو بٹ صاحب اگر اس میں ایڈ کر لیں, اگر ان کا ریزالو ہو گیا ایشو تو پھر تو کسی قسم کا احتجاج نہیں ہوگا نا سینیٹر صاحب؟ دیکھیے, اگر تو ایشو ریزالو ہو جاتا ہے پھر تو ہم کو اس وقت کوئی اور مزید جو ہے مسئلہ درپیش نہیں ہے. ماسوا یہ کہ آپ کا الیکشن درست نہیں ہے. میں ایگزیکٹلی سر اسی طرف آنا چاہ رہا تھا, معذرت انٹرجیکٹ کرنے کی, صرف سوال اس میں ضمنی لے لیجئے کہ یہ جو معاملہ کہ الیکشن ٹھیک نہیں ہوا اور اس کے علاوہ حکومت سے جتنے بھی مسائل ہیں وہ آپ کے اور پی ٹی آئی کے اور جماعت اسلامی کے متفقہ ہیں یہ مطالبات, تو اس پر, اور مولانا صاحب تو یہ خود کہہ چکے ہیں کہ الیکشن دوبارہ کروائے جائیں, تو لیکن سڑکوں پر آنے کو جے یو آئی ان مقاصد کے لیے تیار نہیں ہے. وہ جو دو جس مسائل کی طرف آپ کر رہے ہیں اس میں 2 اشکالات ہیں. ایک اشکال یہ ہے کہ اس کام میں پی ٹی آئی جو ہے, اس انتظام میں پی ٹی آئی جو ہے صوبہ خیبر پختونخوا کی صورت میں شریک ہے. یہ ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ ہمارا اور پی ٹی آئی کا مزاج, باوجود اس کے کہ یہاں ہمارا جو ہے نا وہ مطالبہ, آپ اگر خیبر پختونخوا کو نکال دیں تو ہمارا اور پی ٹی آئی کا, ہمارے ورکر کا اور پی ٹی آئی کے ورکر کا مزاج تھوڑا ڈیفرنٹ ہے. ہم ایسی مشکل میں پی ٹی آئی کو بھی نہیں ڈالنا چاہتے, اپنے کو تو بالکل نہیں ڈالنا چاہتے, مگر پی ٹی آئی کو بھی نہیں ڈالنا چاہتے کے نتیجے میں کوئی مسائل پیدا ہوں. ہمارا ورکر آپ اپنے ذہن میں لائیے کہ ہمارا ورکر کیسا ہوتا ہے, پی ٹی آئی کا ورکر لائیے, پھر آپ دیکھیے سیپریٹلی بھی ہو سکتا ہے کامران صاحب, سیپریٹلی بھی ہو سکتا ہے, لیکن وہ میرا خیال ہے کہ سیپریٹ کا بھی صرف مدارس رجسٹریشن بل کی حد تک احتجاج کا معاملہ ہے جے یو آئی کا. اس کے علاوہ جو دیگر باقی اعتراضات ہیں یا شکایتیں ہیں ان پر نہیں ہیں.